कारहा काना के बायस फजा सोगवार और हर आंख खुशगवार। हादसे में जाँ बहक होने वाले 14 बच्चों को सैकड़ों सोगवारान की मौजूदगी में सुपुर्द खाक कर दिया गया। इल्म के हुसूल के लिए जाने वाले बच्चे अपने खानदानों को उम्र भर का रोक दे गए। नमाज जनाजा की अदायगी और तदफीन के वक्त रिक्कत आमेज मनाजिर ने फजा को और भी गमगीन कर दिया। कहना हादसा पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इजहार अफसोस। वज़ीर आला पंजाब का नोटिस। मरियम नवाज की जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फ्राहम करने की हिदायत। वज़ीर आला का वाक़े की रिपोर्ट तलब करते हुए हादसे के जिम्मेदारान के तयन का हुक्म। मशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिक ने कहा, पंजाब हुकूमत की जानिब से जाँ बहक बच्चों के लवाहिकीन को 20-20 लाख रुपए दिए जाएंगे। जख्मियों के लिए फ़ीकस 5 लाख रुपए का ऐलान भी किया। काना में ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से 14 बच्चे जाँ बहक होने का मुकदमा दर्ज। पुलिस ने इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर मिस्टर जोन की मदियत में मुकदमा दर्ज किया। एफआईआर के मतन के मुताबिक ट्यूशन सेंटर की छत पर मरम्मती काम जारी था। ज्यादा वजन के बायस छत गिरी। छत पर गफलत और लापरवाही के बायस काम करने से कीमती जानों का ज़िया हुआ। अनीला रेहान नामी खातून ने घर में ट्यूशन सेंटर खोला हुआ था और वो खुद पढ़ाती थी। डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान ने कहा कि खातून टीचर भी अस्पताल में जेर इलाज है। पुलिस ने मालिकान समेत 5 अफराद को हिरासत में ले लिया। मुतासरा इमारत एक सिंगल स्टोरी बिल्डिंग है और हादसे के वक्त कमरे की छत पर मिट्टी डाली जा रही थी। इसी हवाले से मजीद तहकीकात भी जारी हैं। दोहा में अमन मुज़ाकरात से मुताल्लिक अमरीकी और ईरानी वफद के दरमियान आज बातचीत होगी। अमरीकी नायब सदर जेरी वेंस का दावा। कहा, अमरीका और ईरान के दरमियान तकनीकी सतह पर बातचीत जारी है। ईरान की जानिब से दोहा में अमरीका के साथ मुज़ाकरात की तरदीद दरअसल ईरान की जानिब से मुज़ाकराती हिकमत अमली है। अमरीका मुज़ाकरात की कामयाबी का कहा है। बातचीत नाकाम भी हो जाए तो अमरीका मजबूत पोजीशन में रहेगा। दूसरी तरफ कतरी वज़ारत ख़ारजा दोहा में ईरान अमरीका वफ़द की मुलाकात की तरदीद कर चुकी। ईरान के खिलाफ जंग अभी ख़त्म नहीं हुई, बहुत काम बाकी है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल ने ईरान, हमास और हिज़्बुल्लाह के खिलाफ नुमाया कामयाबियां हासिल की हैं। ताहम जंग अभी ख़त्म नहीं हुई और ईरानी प्रॉक्सिस के खिलाफ मज़ीद इक़दाम करने होंगे। इसराइल के निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू में कहा कि मशरिक़ वस्ता और दुनिया में महफूज रहना चाहते हैं तो आपको हर वक्त मजबूत और चुकन्ना रहना होगा। हमें ईरानी महवर के बाकी मानदा अनासर से निमटना होगा। मुफाहमती यादाश्त में तयशुदा शराइत पूरी होने तक मज़ीद मुज़ाकरात में शामिल नहीं होंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने ईरानी मीडिया को इंटरव्यू में कहा, ईरान की जानिब से जारी मौजूदा मुलाकातों का मकसद MOU के तहत किए गए वादों पर अमल दरामद यकीनी बनाना है। लबनान में जंग के खात्मे की निगरानी के लिए एक मुश्तरका कमेटी कायम की जाए। बहरी नाकाबंदी के खात्मे के बाद से ईरान 40 मिलियन से ज्यादा बैरल तेल बरामद कर चुका। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में अपने हुकूक पर कभी समझौता नहीं करेगा। चीनी वज़ीर ख़ारजा की बीजिंग में सऊदी हम मनसब शहजादा फैसल बिन फरहान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने अमरीका ईरान मुफाहमती यादाश्त पर तबादला ख्याल किया। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, मुज़ाकरात का तसलसल और जल्द जामिया मुआहिदे खित्ते के आमन के लिए नागुज़ीर है। अमरीका और ईरान मुफाहमती यादाश्त पर अमल दरामद जरूरी है। मौजूदा जंग बंदी की सूरत हाल ज्यादा अच्छी नहीं है। जंग के मुकाबले में मुज़ाकरात और तसादुम के बजाय मुकालमा ही बेहतर रास्ता है। खित्ते में कशीदगी कम करने और पायदार आमन के लिए किरदार अदा करने के लिए तैयार है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात पर गैर यकीनी के बायस आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफा।
عالمی منڈی میں برینڈ خام تیل 0.45% اضافہ ہونے پر $73.28 فی بیرل ہو گیا۔ امریکی خام تیل 0.49% اضافے سے $69.84 فی بیرل کا ہو گیا۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس 1,81,000 پوائنٹس کی حد پر بحال۔ کاروباری ہفتے کے تیسرے روز کاروبار کے آغاز پر سٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی دیکھنے میں آئی۔ 1,000 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 100 انڈیکس 1,81,318 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں ملا جلا رجحان دیکھنے میں آیا۔ جاپان کی مارکیٹ میں تیزی، آسٹریلیا میں گراوٹ دیکھی گئی، چین اور ہانگ کانگ کی مارکیٹ تعطیل کے باعث بند رہی۔ وزیر اعظم سے چیئرمین بورڈ آف گورنرز اور ایم ڈی اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کی ملاقات۔ وزیر اعظم کے اوورسیز پاکستانیوں کی بہبود کے منصوبوں میں مزید تیزی لانے کی ہدایت۔ کہا بیرون ملک مقیم پاکستانی قوم کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ اوورسیز پاکستانی اپنی محنت کی کمائی پاکستان بھیج کر زر مبادلہ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ چیئرمین بورڈ آف گورنرز سید قمر رضا اور مینیجنگ ڈائریکٹر اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن افضال بھٹی نے عالمی امن کے لیے پاکستان کی کاوشوں پر وزیر اعظم کو خراج تحسین پیش کیا۔ دنیا اس وقت ایک عالمی تبدیلی سے گزر رہی ہے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کا GI کے یونیورسٹی کے کانوکیشن سے خطاب۔ کہا دنیا کو معاشی غیر یقینی موسمیاتی تبدیلی اور توانائی سمیت بڑے چیلنجز کا سامنا ہے۔ مصنوعی ذہانت اور جدید ٹیکنالوجی مستقبل کا تعین کر رہی ہے۔ تعلیم، تحقیق اور ٹیکنالوجی پر سرمایہ کاری کرنے والی قومیں مستقبل کی قیادت کریں گی۔ نوجوان ملک کی بڑی طاقت ہیں اور انہیں موقع فراہم کرنا ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کمیٹی کا چھٹا اجلاس۔ اسحاق ڈار نے خواتین سے متعلق اسلامی تعاون تنظیم کی وزارتی کانفرنس کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ کہا پاکستان 12 اور 13 جولائی کو خواتین سے متعلق OIC وزارتی کانفرنس کی میزبانی کرے گا۔ اسحاق ڈار کی کانفرنس کے کامیاب انعقاد کے لیے متعلقہ اداروں کو متحرک رہنے کی ہدایت۔ اجلاس میں کانفرنس کے ایجنڈا، سیکیورٹی پروٹوکول اور لاجسٹک بارے معاملات پر بھی غور کیا گیا۔ کانفرنس میں OIC کے 57 رکن ممالک کے نمائندگان شریک ہوں گے۔ بھارت کو آبی جارحیت کا بھرپور جواب دیں گے۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد کی پریس کانفرنس۔ کہا پاکستان نے سینتاس معاہدے پر جرأت مندانہ موقف اپنایا۔ حکومت نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ نوجوانوں کو فنی تربیت دی جا رہی ہے۔ نوجوانوں کو ترقی کے لیے مساوی مواقع فراہم کر رہے ہیں۔ آج کا پاکستان اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونے والا پاکستان ہے۔ 2027 پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا سال ہوگا۔ وزیر اعظم پنجاب مریم نواز صوبے میں زرعی انقلاب کے لیے پرعزم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت محکمہ زراعت کا اجلاس۔ مریم نواز نے کہا تھل سے پوٹوہار اور جنوبی سے سینٹرل پنجاب تک کسان کی بہتری کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے۔ پنجاب میں اب تک 9 لاکھ کسان کارڈ جاری کیے۔ کسان کارڈ پروگرام میں مزید 50,000 کاشتکاروں کا اضافہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار 3 سال میں 50,000 ٹریکٹرز دیے جائیں گے۔ IT گرو ہونے کے دعوے دار بھارت کو IT کے میدان میں بھی سبکی کا سامنا۔ ہیکرز نے بھارتی نیوز چینلز کو ہیک کر کے صدر کی تقریر کے دوران پاکستانی قومی ترانہ نشر کر دیا۔ نامعلوم ہیکرز نے بھارتی نیوز چینلز کو ہیک کیا اور چینلز کے نشریاتی نظام تک رسائی حاصل کر لی۔ اسی دوران ایک پیغام میں ہیکرز کی جانب سے تنبیہ کی گئی کہ پاکستان سے چھیڑ چھاڑ نہ کی جائے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق دونوں چینلز کی نشریات متاثر ہوئی۔ ماہرین کے مطابق مودی سرکار اور گودی میڈیا کی سائبر سیکیورٹی کے ہیکرز نے کھلی کھول دی۔ لاہور ڈویژن ماسٹر پلان کے حوالے سے شیخوپورہ میں LDA کے زیر اہتمام پبلک
हेयरिंग का इनेकार। अवामी एहतजाज और दबाव के बाद CMP ब्राउन लैंड के हवाले से फैसला वापस लेने पर मजबूर हो गए। एतराफ किया कि ब्राउन एरिया को ग्रीन करार देने का फैसला गलती से हुआ। यकीन दहानी भी करा दी कि जिन अराजियों को ब्राउन लैंड करार दिया गया उन्हें बरकरार रखा जाएगा। सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर में आज भी गर्मी और हब्स का रात। शहर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। दूसरी तरफ PDM की आज से 6 जुलाई तक तूफानी बारिशों की पेशगोई की गई। यूरोप में शदीद गर्मी की लहर जारी। कई ममालिक में दर्जा हरारत 40 डिग्री से तजावुज। हंगरी में पारा 42 डिग्री सेंटीग्रेड से भी बढ़ गया। हुकाम ने गर्मी से निढाल अफराद पर पानी की तोपों से छिड़काव किया। स्लोवाकिया और जमहूरिया चेक में भी दर्जा हरारत 40 डिग्री से ऊपर रिकॉर्ड। इटली के 22 शहरों में शदीद गर्मी के बायस रेड अलर्ट जारी। शदीद गर्मी के बायस क्रोएशिया, अल्बानिया और बॉस्निया के जंगलात में आग भड़क उठी। उधर यूक्रेन में दर्जा हरारत 38 डिग्री तक पहुंचने की पेशगोई। अमेरिका में भी खतरनाक गर्मी की वार्निंग जारी। वेनेजुएला